अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज की जो वीडियो है ये बहुत ही अहम वीडियो है। इस वीडियो में मैंने आपको बताना है कि आप एक दिन में 3 करोड़ 24 लाख नेकियां कैसे हासिल करेंगे। नाज़रीन किराम, मुझे पता है अगर मैं ये बात करता कि एक दिन में आपको इतने पैसे मिल जाएंगे, 3 करोड़ रुपया मिल जाएगा, फिर तो हर किसी ने इस वीडियो को एंड तक देखना था। लेकिन कोई बात नहीं, हमने नेकियों की बात करनी है। इस दुनिया में अभी भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे गुलाम मौजूद हैं जो नेकियों पर बड़े हरीस हैं, गुनाहों से वो नफ़रत करते हैं। नाज़रीन किराम, नेकियों से प्यार करना चाहिए और ये जो नेकियां ना नेकियां, ये इसकी कदर हमें क़यामत वाले दिन आएगी। जिस दिन हम एक एक नेकी को तरसेंगे नाज़रीन किराम, उस दिन हमें इन नेकियों की कदर आएगी कि काश हम दुनिया में नेकियां कर लेते। तो एक दिन में 3 करोड़ 24 लाख नेकियां कैसे हम हासिल करेंगे नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में मैंने आपको ये भी बताना है। और अज़ान का जवाब देने का तरीक़ाकार क्या है ये भी मैंने आपको बताना है। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा आपने मेरी इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखना है ताकि आपको हर बात दुरुस्त अंदाज में समझ आ सके। तो नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं आपको अज़ान का जवाब देने का तरीक़ा सिखाना चाहता हूँ। बड़ा ही आसान तरीक़ा है, कोई इसमें मुश्किल बात नहीं है। सिर्फ़ चंद कलिमात ऐसे हैं कि जिनके जवाब में आपने जो कहना है मैं वो आपको बता देता हूँ। नाज़रीन किराम, अल्लाहु अकबर के जवाब में तो आपने यही कहना है, जब मुअज़्ज़िन अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह ये पहली मर्तबा पढ़ेगा ना, इसके जवाब में आपने सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह पढ़ना है। और जब अज़ान देने वाला दूसरी मर्तबा अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह पढ़ेगा, तो जो अज़ान का जवाब देने वाला है वो इसके जवाब में ये कहेगा, कुर्रतु ऐनी बिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आखिर में ये भी कह ले, अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिस्समई वल बसर। यहाँ तक तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अच्छा, इससे आगे चलते हैं। जब अज़ान देने वाला हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह कहे, हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह के चारों मर्तबा आपने इनके जवाब में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना है। नाज़रीन किराम, याद रखें, बेहतर तरीका ये है कि आप हय्या अलस्सलाह भी पढ़ लें, साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी पढ़ लें। ये है अज़ान का जवाब देने का तरीका। और जब फ़जर की अज़ान होती है तो फ़जर की अज़ान में नाज़रीन किराम अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का इजाफ़ा होता है। इसका जवाब देने का तरीका ये है कि जब आप किसी मुअज़्ज़िन को ये कहते हुए सुने अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, तो आपने इसके जवाब में कहना है सदक़ता व बरीरता व बिल हक़्क़ि नतक़ता। ये नाज़रीन किराम इसका जवाब है। ऐसे ही जब इकामत पढ़ी जाती है मस्जिद के अंदर, तो इकामत का जवाब भी सारा इसी तरह है। लेकिन इकामत के अंदर क़द क़ामतिस सलाह के जवाब में अक़ामहल्लाहु व अदामहा मा दामतिस समावातु वल अर्ज़, ये अल्फाज जो है इसके जवाब में कहे जाएंगे। उम्मीद करता हूँ नाज़रीन किराम आपको यहाँ तक तो मसला समझ आ गया होगा कि अज़ान का जवाब देने का तरीका क्या है। अब मैं आता हूँ अपनी इस बात की तरफ कि आप एक दिन में 3 करोड़ 24 लाख नेकियां कैसे हासिल करेंगे। तो ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा नाज़रीन किराम, हदीस पाक आपको सुनाता हूँ। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ही प्यारा फरमान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ औरतों, जब तुम अपने घरों में बैठकर मेरे बिलाल को अज़ान और इकामत कहते हुए सुनो ना, तो तुम भी उसी तरह कहा करो जिस तरह हज़रत बिलाल कहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ औरतों, जब तुम ऐसे कह लोगी फिर होगा क्या, अल्लाह पाक तुम्हें एक एक कलिमे के बदले में 1 लाख नेकियां अता फरमाएगा। एक कलमे के बदले में 1 लाख नेकियां अता फरमाएगा। 1000 तुम्हारे दर्जे अल्लाह पाक बुलंद फरमा देगा। 1000 तुम्हारे गुनाहों को अल्लाह पाक माफ़ फरमा देगा। नाज़रीन किराम, इस हदीस पाक की रोशनी में
کچھ میں تفصیل آپ کے سامنے اب بیان کرتا ہوں۔ توجہ سے آپ نے سننا ہے، توجہ سے سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی۔ یہ جو حدیث ہے نا، اس حدیث کے آخر میں عورتوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو اذان کا جواب دینے کا جو ثواب ہے، یہ ہماری عورتوں کے لیے تو یہ ہے، کیا مردوں کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مردوں کو اس کے ڈبل ثواب ملے گا۔ عورتوں کو سنگل ثواب ملے گا، مردوں کو ڈبل ثواب ملے گا۔ اب ناظرین کرام، آئیے تفصیل کی طرف میں جاتا ہوں۔ اللہ اکبر یہ دو کلمے ہیں۔ اذان کے اندر 15 کلمات ہوتے ہیں ناظرین کرام۔ اچھا، اب جب مؤذن 15 کلمات کہے گا اور سننے والا اس کا جواب دے دے گا، تو حدیث کے مطابق ایک کلمے کے بدلے میں 1 لاکھ نیکیاں ملنی ہے نا۔ تو پھر جب مکمل اذان کا آپ جواب دیں گے تو پھر اللہ پاک آپ کو 15 لاکھ نیکیاں عطا فرمائے گا، 15,000 آپ کے گناہ معاف فرما دے گا، 15,000 اللہ پاک آپ کے درجے بلند فرما دے گا۔ یہاں تک تو امید کرتا ہوں آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ ناظرین کرام، جو فجر کی اذان ہوتی ہے نا، اس میں الصلاۃ خیر من النوم 2 کلموں کا اضافہ ہوتا ہے۔ اس میں 15 کلمات نہیں ہوتے بلکہ اس میں 17 کلمات ہوتے ہیں۔ لہٰذا جو بندہ فجر کی اذان کا جواب دے گا اس کو اللہ پاک 17 لاکھ نیکیاں عطا فرمائے گا، 17,000 اس کے درجے بلند فرمائے گا، 17,000 اللہ پاک اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اور نماز کے وقت جو اقامت کہی جاتی ہے اس میں بھی 17 کلمات ہیں، اس کا ثواب بھی اتنا ہی ہوگا جتنا فجر کی اذان کا ثواب ہے۔ تو ناظرین کرام، خلاصہ کلام یہ ہوا، اگر ایک عورت اپنے گھر میں رہ کر 5 نمازوں کی جو اذانیں ہیں، اذانوں کا اور اقامت کا جواب دینے میں کامیاب ہو جاتی ہے، تو ناظرین کرام، عورت ایک دن میں 1,62,00,000 نیکیاں اس کو ملیں گی، 1,62,000 اللہ پاک اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، 1,62,000 اس کے اللہ پاک درجے بلند فرما دے گا۔ مرد کو کیونکہ ڈبل ثواب ملنا ہے، مرد اگر ان سارے اذان کا بھی اقامت کا بھی جواب دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو ناظرین کرام، ایک دن میں جو مرد ہیں اللہ پاک ان کو 3,24,00,000 نیکیاں عطا فرمائے گا۔ اور کیونکہ مردوں کو ڈبل ثواب ملنا ہے، اس لیے مردوں کو 3,24,00,000 اللہ پاک نیکیاں عطا فرمائے گا، اور 3,24,000 اللہ پاک ان کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور 3,24,000 اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرما دے گا۔ یہ ہے ناظرین کرام ایک دن میں 3,24,00,000 نیکیاں کمانے کا بڑا ہی آسان طریقہ۔ جب بھی اذان ہو اذان کا جواب دے لیں، جب نماز پڑھنے جائیں اقامت ہو تو اقامت کا جواب دے لیں، اتنی زیادہ نیکیاں ملنی ہیں۔ اور یہ میں نے اپنی طرف سے بات نہیں کی ناظرین کرام، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیارا پیارا فرمان ہے۔ تو آئیے ہمت کیجئے، کوشش کیجئے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ان نیکیوں کو ضائع نہ کریں۔ میں نے شروع میں کہا تھا ناظرین کرام کہ ایک ایک نیکی کی قدر ہمیں میدان محشر میں آئے گی، کہ جب اللہ فرمائے گا کہ تمہارے پاس اگر ایک نیکی ہے تو لے آؤ، تمہیں جنت میں بھیج دیں گے، اس وقت وہ بندہ کبھی اپنی ماں کے پاس جائے گا، کبھی اپنے باپ کے پاس جائے گا، کبھی دوستوں کے پاس جائے گا، لیکن قیامت کا جو دن ہوگا وہ ایسا دن ہوگا کہ ہر بندے کو اپنی ہی پری ہوگی، نفسا نفسی کا عالم ہوگا۔ امام عشق و محبت فرماتے ہیں، باپ جہاں بیٹے سے باغے، لطف وہاں فرماتے یہ ہیں کہ وہ دن ایسا دن ہوگا، ماں باپ اپنی اولاد سے بھاگیں گے، اولاد اپنے ماں باپ سے بھاگ رہی ہے، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا ناظرین کرام۔ وہاں پر یہ نیکیاں کام آئیں گی، آج جن کو ہم ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں، وہ نیکیاں پھر ہمیں ان کی قدر وہاں پر آئے گی۔ تو ناظرین کرام، آج وقت ہے، آج کوشش کریں، آج عمل کر لیں، انشاءاللہ اللہ پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی برکت سے ایک دن میں اللہ پاک ہمیں ڈھیروں نیکیاں عطا فرما دے گا۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔